नाजरीन मोहतरम अजीज़ साथियों रफ़ीको शकीबी को तमाम व्यूअर्स को आपके दोस्त होस्ट और कोऑर्डिनेटर अदनान अमीन की तरफ से बाद पुरखलूस प्यार व मोहब्बत भरा अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह की रहमत और उसकी बरकतें आप सब पे हो। अजीज़ साथियों, मुझे उम्मीद है कि आप आज का जो ब्रॉडकास्ट है, आज की जो नशिस्त है, आज के जो सेशन है, आज का जो पैगाम है, आज का जो प्रोग्राम है, एक छोटा सा बयान है, बहुत ही इम्पोर्टेंट बयान है, बहुत ही सिग्निफिकेंट बयान है, बहुत ही मुख्तसर मगर बहुत ही वाइटल, बहुत ही अहम बयान है। इसको आप ज़्यादा से ज़्यादा डिसमिनेट करोगे, शेयर करोगे अपने सर्कल में, अपने सर्कल से रिलेटेड लोगों से, ताकि ये इन्फॉर्मेशन और ये ब्रॉडकास्ट, ये पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा तक लोगों तक पहुँचे। अजीज़ साथियों, दिल अगर सियाह हो तो चमकती आंख भी कुछ नहीं कर सकते। दिल की कितनी सिग्निफिकेंस है, दिल की कितनी अहमियत है, दिल की कितनी इम्पोर्टेंस है हमारे वजूद में। अल्लाह ने जो हमारी तख्लीक की, हमारा स्ट्रक्चर बनाया, हमारा वजूद बनाया, हमें बनाया, उस पूरे वजूद में, उस पूरे स्ट्रक्चर में, उस पूरे नशोनुमा में अल्लाह की कुदरत ने, अल्लाह पाक ने जो हमें बनाया है, उसमें दिल का, हार्ट का कितना अहम रोल है, वो लफ्ज़ों में बयान करना समंदर को कोज़े में बंद करने के बराबर है। वो ब्रॉडकास्ट में उसको डिटेल से बयान करना, या इस वीडियो के माध्यम से, या इस पैगाम को माध्यम से बयान करना, पूरी तरह डिटेल में बयान करना, लफ्ज़ों का सहारा लेके बयान करना अपनी टास्क नहीं है, मुश्किल काम नहीं है, बल्कि इम्पॉसिबल है। इसलिए मैं प्रोग्राम को नटशल में, पैगाम को नटशल में आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह रहमान। तो अजीज़ साथियों, हम, आप और मैं, हमारा एक रिश्ता है। अल्हम्दुलिल्लाह, रिश्ते की कदर कीजिए, क्योंकि रिश्ते जो होते हैं वो अल्लाह की अजीम नेमतों में से, अल्लाह की ब्लेसिंग्स में। हम एक दूसरे के साथ सालों से जुड़े हैं, हम एक दूसरे के साथ सालों से आपस में मुखातिब है, मगर इसके अलावा जो कॉर्डियल बॉन्ड है हमारा, दिल से दिल जुड़े हैं हमारे, इंशाल्लाह हम इंटैक्ट एक दूसरे के साथ। मगर हम आपको, मैं आपको एक मुअद्दिबाना गुजारिश करता हूँ, एक अपील करता हूँ, अर्ज़ इल्तिमास करता हूँ, एक एसेंशियल रिक्वेस्ट करता हूँ, एक हम्बल सबमिशन करता हूँ कि आप मेरे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स, मेरे फेसबुक पेज आवाज़ अदनान अमीन राइट एंड स्पीकर, और मेरे जो दूसरे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं लाइक यूट्यूब एक्स्ट्रा, उनको लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हमारी कम्युनिकेशन बरकरार रहे। हम इन मीडिया टूल्स का सहारा, एडवांस टेक्नोलॉजी का सहारा लेके भी इनके माध्यम से भी एक दूसरे के साथ जुड़े रहेंगे इंशाअल्लाह। और मुझे उम्मीद है इस इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्ट को डिसमिनेट करने के अलावा, इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने में अपना एक अहम रोल अदा करने के अलावा, आप मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को ज़रूर लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब करेंगे इंशाल्लाह। उम्मीद है आपसे, मैं हाईली ऑप्टिमिस्टिक दैट यू विल लाइक, फॉलो एंड सब्सक्राइब माय सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स इंशाअल्लाह रहमान। अजीज़ साथियों, दिल की बात चल रही है। कल पूरी दुनिया में, पूरे आलम में, पूरे ग्लोब में, हर जगह, हर मुल्क, हर कॉन्टिनेंट, हर शहर और हर मुकाम पर कौमी हार्ट डे, इंटरनेशनल हार्ट डे मनाया गया। बैनुल अक़वामी, ये कौमी नहीं, बैनुल अक़वामी हर जगह मनाया गया। क्यों मनाया गया? मनाने का मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि डांस करना, उछलना, कूदना, बिल्कुल ये नहीं है। जो ऐसा करा उनका एक अपना नजरिया होगा, मैं उसकी आई डोंट हैव राइट द पर्सनल मैटर्स ऑफ एनीवन, बट जहाँ तक मेरी इंटरप्रिटेशन है, जहाँ तक आपकी होगी इंशाल्लाह यही इंटरप्रिटेशन है। इस दिन का मनाने का मकसद, जो एम्बिशन है, जो अल्टीमेट मोटिव है, जो मकसद है, वो ये है कि दिल की कितनी अहमियत है हमारे वजूद में, हमारे स्ट्रक्चर में, हमारे जिस्म में, हमारी बनावट में, हमारे तकलीफ में, हमारे पूरे वजूद में, ऊपर से नीचे तक हमारा दिल कितना अहम रोल करता है कि पूरी दुनिया में कल एक दिन मनाया गया, सेलिब्रेट किया गया, इसी दिल, इसी हार्ट, इसी वाइटल आर्गन के हवाले से, और इसकी सिग्निफिकेंस, इसकी आफियत, इसकी अहमियत बयान की गई है कि इसको कैसे सेफगार्ड किया जाएगा, इसको कैसे बचाया जाएगा, उसको कैसे हेल्दी रखा जाएगा। अगर हम दुनिया के किसी भी बड़े से बड़े साइंटिस्ट जो एस्टैब्लिश्ड फैक्ट्स, एडवांस्ड मॉडर्न साइंस पे ग्रिप रखता हो, होल्ड रखता हो, दुनिया का बड़ा से बड़ा डॉक्टर हो, दुनिया का बड़ा से बड़ा कार्डियोलॉजिस्ट हो, अगर आप उससे सवाल करोगे, अगर आप उससे पूछोगे कि डॉक्टर साहब या साइंटिस्ट साहब, जो दुनिया की बड़ी पर्सनैलिटीज़ में मानी जाती है, जिनका कंट्रीब्यूशन है
ہمارے اس معاشرے میں سائنس اور ٹیکنالوجی کے دور میں جو اسٹیبلشڈ فیکٹس پر گرپ رکھتے ہو، ہولڈ رکھتے ہو، یا کارڈیالوجی سائڈ سے ہو، ہارٹ سے ریلیٹڈ جو ایکسپورٹس ہے، وہ بھی اگر اپنے اقارب، اپنے پیاروں، جو ان کے دل کے قریب ہے، جن کو وہ بہت پیار، محبت اور شفقت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اگر ان کو کہیں گے کیا دل سوچنے کا اہل ہے، کیا دل سوچتا ہے، کیا دل سوچنے میں رول کرتا ہے، کیا سائنس کے کرائٹیریاز پہ سائنس کو بنیاد بنا لیں گے، اسٹیبلش ہائپوتھیسس نہیں، ہائپوتھیسس کبھی کبھی یو ٹرن لیتا ہے، ہائپوتھیسس کی میں بات نہیں کرتا ہوں، میں اسٹیبلشڈ فیکٹ، اسٹیبلشڈ سائنس کی بات کر رہا ہوں۔ اگر ان سے پوچھیں گے کیا دل سوچنے میں اپنا کردار کرتا ہے تو وہ کہے گا نہیں، بلکہ ہمارا دماغ جو سینٹر ہے، جو وائٹل آرگن ہے، جو ہمارے جسم کا کراؤن ہے، تاج ہے، اوپر جو ہمارا دماغ ہے، اس دماغ، اس سینٹرل نروس سسٹم، اس سینٹر، چاہے وہ اس کے ڈفرینٹ پارٹس ہیں، اگر ان کو بھی الیبوریٹ کرنے بیٹھیں گے تو پوری رات پورا دن ہمیں یہی بیٹھنا پڑے گا۔ اللہ نے اس دماغ کو، اس سینٹر کو، اس فرٹائل سینٹر کو، اس سی این ایس کو، جو ہمارا سینٹرل نروس سسٹم ہے، جو ہمارا برین ہے، پھر پیریفرل آتا ہے، آگے جاتے ہیں نیورو انیٹمی یا نیورو فزیولوجی یا نیورولوجی، بہت ہی اہم پر مگر ڈیٹیل سبجیکٹ ہے، وائٹل سبجیکٹ۔ اگر ہم کسی بھی سائنٹسٹ کو پوچھیں گے تو وہ یہی کہے گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، گاڈ المائٹی، جو اومنی پریزنٹ ہے، جو اومنیسینٹ ہے، جو اومنی پوٹنٹ ہے، جو سپریم لارڈ ہے، جس کے دست قدرت میں ہر چیز ہے، جو ہمارا خالق ہے، جو ہمارا مالک ہے، جس نے ہماری تخلیق کی، جو ہمارا پالنے والا ہے، جس نے ہمارے راگوں کو بنایا، ہمارے برین کو بنایا، ہمارے ہارٹ کو بنایا، پوری کائنات کو بنایا، جو کائناتوں کا رب ہے، رب العالمین ہے، اگر اس نے برین بنایا اور برین کو اس نے ایک مقام دیا ہے، برین کو اس نے ایک طاقت دیا، قوت دیا، پوٹینشل دیا ہے سوچنے کی، اگر ہمارے جسم میں کوئی چیز، کوئی آرگن سوچنے کی صلاحیت رکھتا ہے، ججمنٹ کی صلاحیت رکھتا ہے، ڈیلیبریشن کی صلاحیت رکھتا ہے، ڈیسیجن کی صلاحیت رکھتا ہے، تو وہ ہے ہمارا برین۔ پھر بھی اگر آپ دنیا کے بڑے سے بڑے کارڈیالوجسٹ، بڑے سے بڑے سائنٹسٹ، بڑے سے بڑے انیٹمسٹ، بڑے سے بڑے اسٹیبلشڈ ایڈوانسڈ ماڈرن اسٹیبلشڈ سائنس پر ہولڈ رکھنے والے بندے سے پوچھیں گے کہ آپ اپنے اقارب کو، اپنے پیاروں کو، اپنے شفیقوں کو، آپ کے جو دل کے قریب کیسے پکارو گے اگر آپ کو آئی لو گے؟ کوئی یہی نہیں کہے گا، 100%، 100% وہ یہ نہیں کہے گا آئی لو یو فرام مائی برین، آئی لو یو فرام مائی سینٹر، آئی لو یو فرام مائی سیریبرل کارٹیکس، آئی لو یو فرام مائی میڈولا اوبلیگاٹا، کرس سیبیا، سیبسٹن سیگمنٹ، ٹیگمنٹم، ٹیگمنٹل، میڈولا اوبلیگاٹا، پونس میڈولیٹس، اسپائنل کا، نیور، ناٹ ایٹ آل، بلکہ وہ اپنے پیاروں کو کہے گا، چاہے اس کی ماں ہو، چاہے اس کی بہن ہو، چاہے اس کی شفیق بیوی ہو، چاہے اس کا جو بھی شفیق ہو، پیاروں کو یہی کہے گا آئی لو یو فرام دا کور آف مائی ہارٹ، I love you from the heart. I love you from the intrinsic system of my heart. I love you from the depth of my heart. I love you from the center of my heart. الغرض وہ ہارٹ کی بات کرے گا۔ ہارٹ کی اتنی اہمیت ہے، دل کی اتنی اہمیت ہے، دل کی اتنی سگنیفیکینس، دل کا اتنا معیار ہے، دل کا اتنا کردار ہے کہ دنیا کا بڑے سے بڑا سائنٹسٹ اسٹیبلشڈ فیکٹس جاننے کے باوجود، سب کچھ جاننے کے باوجود، جب وہ اپنے پیاروں کو پکارے گا جو اس کے دل کے قریب ہے، وہ کہے گا آئی لو یو فرام دا کور آف مائی ہارٹ۔ ہارٹ کی بات آ رہی ہے۔ ہارٹ جو انیٹمی کے لیے ہم دیکھیں گے ہمارے چسٹ میں ہے، ہمارے میڈیاسٹرنم میں چھپا ہوا ہے، اور انکلائنڈ ہے، اس کی جو انکلائنڈ ہے ٹورڈس لیفٹ سائڈ، 98% غالباً لوگوں میں، پوری دنیا میں۔ پھر کنشنس ہے، ڈیکسٹروکارڈیا ہے، میزوکارڈیا ہے وغیرہ ہے، ان کو چھوڑ کے اگر دیکھیں گے ہارٹ انکلائنڈ ہے ٹورڈ لیفٹ، جو ہماری میڈیاسٹرنم ہے، جس کے بہت سارے لائرس ہیں جو ہمارے جسم کو جڑائے رکھتا ہے۔ اگر ہمارے جسم میں سرکولیشن کو کوئی مینٹین کرتا ہے، ہمارے جسم کو سرکولیشن کی ضرورت ہے، آکسیجن کی ضرورت ہے، نیوٹرینٹس کی ضرورت ہے، خون کے مادھیم سے، اور اس خون کے پریشر کو، اس خون کو، اس سرکولیشن کو، سسٹمک ہو، پورٹل ہو یا پلمونری، الغرض جو بھی سرکولیشن ہے وہ انکلائنڈ ہے، وہ جڑی ہے، وہ انٹیکٹ ہے اسی ہارٹ سے۔ یہ ہارٹ پمپ کرتا ہے اور تمام اجزاء، تمام جسم کے آرگنز کو خون سپلائی کرتا ہے اور ہم سسٹین کر پاتے۔ یہی وہ ہارٹ ہے جو ہماری سینے میں چھپا ہے۔ میرا ہاتھ بھی اس وقت اٹھتا ہے وداؤٹ اینی انٹرپشن، وداؤٹ اینی انفلوئنس، وداؤٹ اینی اسٹیمولس، ڈائریکٹلی مجھے اپنا ہاتھ جاتا ہے سینے کی طرف، کیونکہ ہارٹ کی ایک اہمیت ہے۔
हार्ट की अहमियत, इसकी सिग्निफिकेंस को बयान करना, मुझे लगता है, मेरा ये परसेप्शन है, एक समंदर को कोजे में बंद करना है के बराबर है। अगर हम इस पे ब्रॉडकास्ट करेंगे, कंप्लीट ब्रॉडकास्ट करेंगे, फिगर्स देंगे, एस्टैब्लिश फैक्ट्स के बारे में बात करेंगे, इसके टॉक्सिक इन्फ्लुएंस से क्या होता है, इसको किन क्राइटेरियाज पे हेल्दी रखा जाएगा, अगर तमाम चीज़ों पर बात करेंगे तो एक दिन क्या 10 दिन भी कम पड़ेंगे। मगर मैं ब्रॉडकास्ट को ज़्यादा तवील नहीं खींचूंगा। मैं नटशल में इस पैगाम को आप तक पहुंचाना चाहता हूं कि जो हमारा हार्ट जो हमारे सीने में छुपाता है, ये धड़कन बनाने का अहल है, ये धड़कन बनाने की कुव्वत रखता है। हार्ट का जो नेचर है वो मायोजेनिक है। हालांकि अगर न्यूरोजेनिक लिहाज से देखा जाएगा, हमारा हार्ट जो है, इसका कार्डियो इनहेबिटरी सेंटर, इसका कार्डियो एक्सीलेटर सेंटर है, वो जो है सेंटर में हमारे ब्रेन के मिडल ऑब्लांगेटा में है। मगर फिर भी अगर हम ओवरऑल नजर देखेंगे, एनालिसिस करेंगे, वी विल कम टू नो दैट हार्ट इज मायोजेनिक। ये अपनी इलेक्ट्रिक इम्पल्स जो इंट्रिंसिक सिस्टम है, जो एक्शन पोटेंशियल है इसमें, वो खुद जनरेट करता है। इसको किसी की जरूरत नहीं होती है इतनी इसके, और उसी धड़कन से हम जी पाते हैं। वो धड़कन भी किसके हाथ में है, वो धड़कन भी किसके हवाले है, वो धड़कन की किसी सुपरवाइज में है, वो धड़कन भी किसके अंडर है, वो धड़कन की किसके विल में है। वो है ओमनीपोटेंट, ओमनीसिएंट, ओमनीप्रेजेंट, मोस्ट पावरफुल सुप्रीम लॉर्ड, हमारा और आपका, मेरा और आपका रब्बुल आलमीन। मगर अल्लाह ने हमें विजडम दी है, हमें क्रीम ऑफ द क्रिएशंस बनाया है, तमाम मखलूकात पर शरफ बख्शा है, अशरफुल मखलूकात बनाया है, विजडम दिया है, फर्टाइल सेंटर दिया है, डिस्टिंग्विश करने की हमें सलाहियत दी है। इसलिए जब भी हम हार्ट की बात करते हैं तो ये हार्ट दिमाग पर भी हावी हो जाता है, लफ्ज़ों के लिहाज से, मोहब्बत के लिहाज से, प्यार के लिहाज से और धड़कन के लिहाज से। और यही धड़कन जब तक चलती है हम जी पाते हैं। एक बार धड़कन बंद हो गई, इंसान का खात्मा, इंसान का इस दुनिया ये फानी, इस मॉर्टल वर्ल्ड से रुखसत होना तय है, बल्कि गालिबन इट इज़ ऑलमोस्ट ओवर। इसलिए इस धड़कन को बचाने के लिए, हार्ट को बचाने के लिए, इसकी अहमियत को जानने के लिए आज के इस ब्रॉडकास्ट को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अजीज़ साथियों, आप जानते हो हार्ट जो है वो तकरीबन 300 ग्राम्स के अराउंड इसका वेट है, डार्क ब्राउन इसका कलर है। फिर भी मैंने आगाज में, इनिशियलिटी में, बिगिनिंग में, शुरुआत में कहा कि दिल अगर स्याह हो तो चमकती आंख भी कुछ नहीं कर सकती। इस स्याह का मतलब इसका कलर नहीं है जो कि डार्क ब्राउन है, जो कि अल्लाह ने इसको बख्शा। इस स्याह का मतलब है, इसकी इंटरप्रिटेशन ये है, उसका तर्जुमा ये है कि हमें दिल को स्पिरिचुअली भी साफ रखना चाहिए। अगरचे दिल सोचने के कायल नहीं, अगरचे दिल को वो पावर और पोटेंशियल नहीं है सोचने के, फिर भी दिल की आफियत, दिल की सिग्निफिकेंस, दिल की अहमियत इतनी है, ये दूसरे ऑर्गन्स पर डोमिनेंट है। ब्रेन जो हमारा है, जो फर्टाइल सेंटर है, जिसको जजमेंट, डिसीजन और डेलिब्रेशन लेने की ताकत है, कुव्वत है, पोटेंशियल है, फिर भी ब्रेन को जिंदा रहने के लिए खून की जरूरत है। वो खून कौन सप्लाई करता है? नन अदर देन आवर हार्ट। इसलिए हमें अपना जो लाइफ स्टाइल है, सेडेंट्री लाइफ स्टाइल है, हमारे जो फिजिकल एफर्ट्स वो दिन ब दिन कम होते हैं, हमें एक्सरसाइज करनी चाहिए, हमें अपने फिजिकल एफर्ट्स बढ़ाने चाहिए। हमें सेडेंट्री लाइफ स्टाइल जो है उसमें रेक्टिफिकेशन लानी, उसमें चेंज लानी चाहिए ताकि हमारा दिल ठीक रहे। जो हम टॉक्सिक चीज़ें लेते हैं, जो हम खाने पीने में वगैरह में, खुराक में ऐसी चीज़ें लेते हैं जो कि हमारे दिल के लिए मुफीद नहीं है, जो कि हमारे दिल के लिए गैर मुफीद है, जो कि हमारे दिल के लिए हज़ार्डस और हार्मफुल है, जो कि डॉक्टर्स और एक्सपर्ट्स के मुताबिक, उनके गाइडलाइंस के मुताबिक, उनके राय के मुताबिक, उनके एनालिसिस के मुताबिक, उनकी रिसर्च के मुताबिक और एस्टैब्लिश्ड फैक्ट्स के मुताबिक हमारे लिए हज़ार्डस है, बिलखुसूस हमारे हार्ट के लिए हज़ार्डस है। उनको इरादा कीजिए, कंप्लीट रेजोल्यूशन बनाएंगे, आज से उनको अवॉइड करना सीखेंगे, क्योंकि आपको ज़िंदा रखने में सब कुछ अल्लाह के हाथ में है। मगर लॉजिकली अगर हम देखेंगे, अगर हम रैशनली देखेंगे, अगर हम अपने विजडम, अपने सेंटर को थोड़ा बहुत स्टिमुलस देंगे, वी विल कम टू नो हमारे ज़िंदा रहने में हमारे हर एक आर्गन का अपना अपना रोल है। मगर पूरी बॉडी में, पूरे वजूद में अगर इंसान की तरफ नज़र पड़ती है तो बहुत ही अहम रोल ज़िंदा रहने में करता है हमारा हार्ट। ऐसे एक्सरसाइज कीजिए रेगुलरली, सेडेंट्री लाइफ स्टाइल है उसको छोड़िए,
ایسے چیزیں مت کھائے جو کہ بیڈ کولیسٹرول کو جنم دیں گے. اس کا مطلب ہے جب ہم بیڈ کولیسٹرول لیں گے وہ ایتھروسکلیروسس ڈیفینیٹلی ہو جائے گی. وہ کس کو بلاک کرے گی ود دا پیسیج آف ٹائم؟ وہ ہارٹ کو ہی ڈیمیج کرے گی. جب ہمارا ہارٹ ہی نہ رہا، جب ہمارا ہارٹ ہی ڈیمیج ہو گیا، جب ہمارا دل ہی ڈیمیج ہو گیا تو سرکولیشن پہ اثر پڑے گا، اور جب سرکولیشن پہ اثر پڑے گی تو پورا جسم مردہ بن جائے گا. عزیز ساتھیو، اللہ سے دعا ہے کہ ہمارا سینٹر بھی اور ہمارا ہارٹ بھی دونوں خوش رکھے. ہم ہارٹ کی بھی قدر کرتے ہیں اور دماغ کی بھی. اگر دماغ کو صلاحیت ہے سوچنے کی، پھر بھی دنیا کا بڑے سے بڑا سائنٹسٹ اور جانکار اور قابل انٹلیکچوئل اسٹیبلش فیکٹس پہ گرپ کرنے والا یہی کہے گا آئی لو یو فرام دا ہارٹ. یہ ہارٹ کی عافیت ہے. اللہ سے دعا ہے کہ ہم اس پیغام کو پر عمل کریں. اور سب سے پہلے میں اللہ سے دعا کرتا ہوں میں اس پیغام پر، ان الفاظوں پر، ان ٹوٹے پھوٹے الفاظ، اس پیغام پر، اس سینٹرل کور پر، اس سینٹرل پیغام پر عمل پیرا ہو جاؤں. عزیز ساتھیو، ویڈیو کو براڈ کاسٹ کو زیادہ طویل نہ کھینچتے ہوئے میری آپ سے پھر سے مؤدبانہ گزارش ہے کہ جو کل ڈے منا گیا 19 سپتمبر 2024 کو، اس وقت میں براڈ کاسٹ نہیں کر سکا ڈیو ٹو سم ہیلتھ ایشوز. معذرت خواہ معافی کا طلب گار ہوں. آج میں آپ سے روبرو ہوں، اس لیے میں نے ہارٹ کے حوالے سے بات کی، اور امید ہے کہ آپ اس براڈ کاسٹ کو، اس نشست کو زیادہ سے زیادہ تک لوگوں تک شیئر کرنے میں کوئی پروکاسٹینیٹ نہیں کرو گے، کوئی دیری نہیں کرو گے، کوئی ڈیلے نہیں کرو گے. اگر بولنے میں کہیں کوئی انٹینشنل ایرر ہو گیا ہو تو اس کو اگنور کر کے، جو آج کا براڈ کاسٹ ہے، جو آج کی نشست ہے، جو اس کا سینٹرل پیغام ہے، جو اس کا سینس ہے، میں کیا کہنا چاہتا ہوں، کس حوالے سے بات کرنا، میرا الٹیمیٹ مقصد کیا ہے، ایمبیشن کیا ہے، میرا الٹیمیٹ فوکس کیا ہے، اس کو زیادہ سے زیادہ فوکس کر کے دوسروں تک ڈسیمنیٹ کرنے کی کوشش کرو گی. بقول شاعر کشمیری میں کہتا ہے، دل چھ پرانین کتھن سنان گاہے، سین مز نار کول انان گائے. ڈفرینٹ انٹرپریٹیشن، ڈفرینٹ اس کے ترجمے ہو سکتے ہیں. شاعر اس کا جو مصنف ہے، اس کا جو رائٹر ہے، وہ اس کی انٹرپریٹیشن بخود جانتے ہیں کیا حقیقت کیا ہے. مگر میں نے یہاں اس نے دو باتیں اس میں کیا، دل چھ پرانین کتھن سنان گاہے، سین مز نار کول انان گاہے. دل اور سینے دونوں کی بات آ گئی، کیونکہ ہمارے سینے میں ہی دل ہے اور دل دھڑکتا ہے. جب تک یہ دل دھڑکے گا ہم زندہ ہے. ہم اس مورٹل ورلڈ، ہم اس فانی ورلڈ میں زندہ ہے. دل کی قدر کیجیے. دل کے اصولوں پر، اس کے ہیلتھ سے ریلیٹڈ جو اصول ہے، جو پرنسپل ہے، گائیڈ لائن، ان پر عمل پیرا ہونے کی ضرورت ہے. اللہ کرے کہ یہ پیغام آپ سب لوگوں تک پہنچائے، ان تک بھی پہنچائے اپنے دائرے میں اور اپنے دائرے سے باہر، جو شاید میرے فیس بک فرینڈ نہیں ہے، جو شاید میرے میڈیا ٹول سے وابستہ نہیں ہے. مجھے امید ہے کہ آپ میرے عرض التماس پر ضرور عمل پیرا ہو جاؤ گے. انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں، نیکسٹ پروگرام میں کسی دوسرے ٹاپک، کسی دوسرے موضوع کو لے کر آپ کی خدمت میں آپ کا دوست، ہوسٹ اور کوآرڈینیٹر عدنان امین حاضر ہوگا. تب تک اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا. میں ہوں آپ کا دوست، آپ کا ہوسٹ اور کوآرڈینیٹر عدنان امین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.